अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरी है, वजीर आज़म इमरान खान ने अब से कुछ देर पहले यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में खिताब किया। तकरीर थी ये कोई 30 मिनट लंबी और इसमें मुकम्मल तौर पर अहाता किया उन्होंने मुल्क और खित्ते को जो तमाम मसाइल दरपेश हैं उनका। जल्दी से क्विकली खान साहब की तकरीर का एक राउंड अप हम आपको दिखा देते हैं। पहले हम दिखाते हैं कि आपको खान साहब ने जो बात की है उसमें उन्होंने ये बताया अपने मसाइल के बारे में। सुनिए कि उस तकरीर में कहा क्या, फिर कुछ और पॉइंट आपके सामने पेश करेंगे। We need to have peace and stability. Thus, a foreign policy aims to have peace with our neighbors and settle disputes through dialogue. This is also time for us to reflect whether, as the United Nations, we have been able to realize the promise we collectively made to our peoples. Today, the foundations of the world order, non-use of or threat of unilateral force, self-determination of peoples, the sovereign equality and territorial integrity of states, non-interference in their internal affairs, international cooperation, all these ideals are being systematically eroded. International agreements are being flouted and set aside. Renewed great power rivalries are leading to a new arms race. Conflicts are proliferating and intensifying. Military occupation, illegal annexations are suppressing the rights of human beings to self-determination. खान साहब की तकरीर के हवाले से पूरे प्रोग्राम में आज गुफ्तगू होगी। अपने मेहमानों का मैं यहाँ पर तारुफ करा दूं। मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। साबिर शाकिर साहब सीनियर सहाफ़ी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अब्दुल बासित साहब साबिक सफ़ीर हमें स्काइप के थ्रू जुड़ेंगे हमारे साथ और उनसे हम फीडबैक लेंगे आज की इस तकरीर का। विशाल मलिक साहिबा सरबरा पीस एंड कल्चर एहलिया हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की वो भी इस्लामाबाद से हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं। बासित साहब आपकी तरफ बढ़ेंगे और इस तकरीर के बारे में तो ओवरऑल मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट बल्कि सबका आई थिंक कंसेंसस ये कि तमाम नकात इसमें कवर कर लिए गए हैं, चाहे वो डोमेस्टिक की बात हो, इंटरनेशनल बात हो, कोविड की बात हो, जो आपको चैलेंजेस हैं फॉरेन और इंटरनल फाइनेंशियल, ये तमाम जो इश्यूज हैं वो प्रॉपर्ली कवर हो गए। जी बासित साहब। हाँ सॉरी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा ख्याल था सवाल किसी और से कर रही हैं आप। बहुत शुक्रिया मारिया आपका। बड़ी जामे तकरीर थी मैं समझता हूँ और जो भी पाकिस्तान के लिए अहम इश्यूज थे वो वज़ीर आज़म ने बड़े अहसन तरीक़े से उनको बयान भी किया और ख़ास तौर पे जो हमारे लिए इस वक्त ख़ारजा महाज पे जो चैलेंजेस हैं जम्मू और कश्मीर के तनाज़े से लेकर उन्होंने ख़ास तौर पे उसका ज़िक्र किया और मुझे इस बात पे ज़रूर खुशी हुई है कि उन्होंने उसको एक सही पर्सपेक्टिव में रखा और जो पुरानी हमारी हैकनीड किस्म की एक फॉर्मुलेशंस होती हैं थोड़ा सा उससे भी बाहर निकले। अच्छा। तो मुझे ये देखकर खुशी हुई कि उन्होंने सिर्फ ये कहा कि हम जो है कश्मीर की जो जद्दोजहद है उसको सपोर्ट करते हैं। अभी सपोर्ट का लफ्ज़ है ये बड़े मानी है, मानी खेज है, इसलिए मैं इससे ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करूँगा। लेकिन बहरहाल मुझे बहुत खुशी हुई है कि कम से कम जो पुरानी एक रिवायत चली आ रही थी पिछले 70 सालों से उसको तोड़कर वज़ीर आज़म ने एक नई फॉर्मुलेशन ली है। सर ये जो आप नई फॉर्मुलेशन की बात करें तो इसकी वजाहत कीजिए, ये फॉर्मुलेशन नई और डिफरेंट कैसे है ताकि जिन लोगों को नहीं समझ में इस बात की बारीकी का पता हो वो समझ। पहले हम जरा बात को जिस अंदाज से करते थे कि हम सियासी, इखलाकी और जो है सफारती सपोर्ट करेंगे, ये हमारे ये 3 अल्फाज सुनकर हमारे तो कान पक गए थे। सच्ची बात है, मैं खुद भी हाई कमिश्नर था, मैं भी यही कहता रहा बहुत दफ़ा। लेकिन अब इस साल की जो फॉर्मुलेशन है वो ज़रा मुख्तलिफ है और उसमें क्वालिटेटिवली ये है कि हम पूरी तरह जो है जद्दोजहद को सपोर्ट करेंगे और इसमें एक आस्पेक्ट ये भी है कि उन्होंने इंडिजिनस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि जो भी स्ट्रगल हो रही है वो इंडिजिनस है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमारा जो एक इंडिजिनस स्ट्रगल को उसकी बहुत सी जो डायमेंशंस हैं हम सब डायमेंशंस को सपोर्ट करेंगे। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं खुद भी ज़ाती तौर पे इसको प्रमोट करता रहा हूँ। तो मुझे इस बात में बहुत खुशी हुई है। बाकी ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीन का भी जिक्र किया है और चूंकि पिछले कुछ दिनों से चिमगलियां पाकिस्तान में हो रही थी कि हमें इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए, ये कर लेना चाहिए, वो कर लेना चाहिए, मुझे ये बहुत खुशी हुई है कि उन्होंने फ़लस्तीन और कश्मीर के
جو مسائل ہیں، جو تنازع ہے، اس کو ایک فریم ورک میں رکھا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ہماری اصولی پوزیشن تھی، ہے اور رہنی چاہیے. یعنی وہ جو کلیئرٹی تھی یہاں پر، کچھ لوگ کنفیوژن تھی کہ بھئی اس کے اوپر کہیں رد و بدل پہ غور تو نہیں ہو رہا، وہ آئی تھنک اب ساری کنفیوژن ختم ہو گئی ہوگی آج خالصان سے تقریر کے بعد. میں آپ کے پاس آتی ہوں باسط صاحب دوبارہ گفتگو کو لے کر. جن صاحب آپ کی طرف آؤں گی. پچھلے سال تقریر اچھی تھی، کچھ اس کے مقابلے میں یہ زیادہ کنسائز ہے، کرسپ ہے، ٹو دا پوائنٹ ہے، فوکسڈ ہے، تقریباً وہی باتیں لیکن شاید ریکارڈڈ تھی اور وہ اس سلسلے میں بڑی اس کو مختصر اور جامع رکھا گیا ایز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ مریم. بات یہ ہے کہ یہ جو اس وقت ان کا فوکس تھا اور جس ایمفسس کے ساتھ انہوں نے تمام ایشوز کو نہ صرف ایڈریس کیا ہے بلکہ ریلیٹ کیا ہے، وہ انتہائی ویژن کے ساتھ، اور وہ میں کہوں گا کہ ایک بین الاقوامی ویژن کے ساتھ انہوں نے سب چیزوں کی عکاسی کی ہے. جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں کشمیر کی، اس میں انہوں نے دو بڑی اچھی اصطلاحات یوز کی ہیں. پہلی انہوں نے جو بات کی کہ ہم اس انڈیجنس اسٹرگل کو سپورٹ کریں گے، اور اس سپورٹ کو انہوں نے مزید رنگ دینے کی کوشش نہیں کی. اور دوسرا انہوں نے جو بات کی ہے 35A کی وجہ سے جو ڈیموگرافک چینجز ہندوستان کر رہا ہے، اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ وار کرائم ہے، کیونکہ UN ریزولوشن اس کو پرمٹ نہیں کرتا. اب ہندوستان یہ کر رہا ہے تو اس کو وار کرائم کے زمرے میں لایا جائے، کیونکہ وہ 13-13.5 لاکھ لوگوں کو وہاں آباد کر کے وہاں کی ڈیموگرافی کو چینج کرنا چاہتا ہے. نیا اس دفعہ یہ نیا نکتہ تھا، یہ نیا نکتہ ہے اور بڑا انہوں نے ہائی لائٹ کر کے اس کو وار کرائم کو کہنے کے لیے پریزیڈنٹ کو ایڈریس کر کے کہا ہے. تیسری بات جو انہوں نے پیلسٹائن کے حوالے سے کی ہے، جس میں اپوزیشن طرح طرح کے ان کے اوپر الزامات لگاتی رہتی تھی اور اب ان کو بالکل سانپ سونگ گیا ہے، وہ ان ممالک کے خلاف ایک لفظ نہیں کہتے جو ریکگنائز کر چکے ہیں. اس کے مقابلے میں انہوں نے جو آج بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ القدس الشریف فلسطین کا دارالخلافہ ہوگا. اب یہ ایک ایسی، اور پھر انہوں نے کہا کہ اس کو جو UN ریزولوشنز ہیں ان کے مقابلے اسی کی لائٹ میں حل کیا جائے گا، 2 ریاستوں کا جو فارمولہ ہے اس کے تحت. اور کشمیر فلسطین کو ریلیٹ کرتے ہوئے انٹرنیشنل ضمیر کو انہوں نے جھنجھوڑا ہے ایسٹ تیمور کا حوالہ دے کر. خاص طور پہ اس وقت یہ انٹرنیشنل پوزیشننگ لینا پاکستان کے لیے ایک ضروری ہے. یٹ اٹس اے ویری بولڈ ڈیسیژن آئی تھنک رائٹ ناؤ. I think it's a bold decision and emphasized at the right time. اور ایسٹ تیمور کا حوالہ دے کے انہوں نے ان کو ایک میسج دیا ہے کہ اگر ایسٹ تیمور کا کانفلکٹ ریزولوشن UN اور طاقتور ممالک کروا سکتے ہیں تو ان 2 کا کیوں نہیں کروانا چاہیے. اچھا مشال میں آپ کی طرف آؤں گی. میں خان صاحب کی تقریر سن رہی تھی، اس میں انہوں نے کہا کہ اب تک پچھلے سال سے اب تک 3 بار یونائیٹڈ نیشن کے کچھ نمائندے جو ہیں وہ کشمیر میں آ کے جائزہ لے چکے ہیں. سو اس وقت ذرا مجھے بتائیے نا، پچھلے سال 5 اگست اور اس سال میں اب یہ جو جائزے لیے گئے اس کے بعد کا کیا بعد میں فالو اپ کیا ہوا، یہ جو رپورٹس گئی ہیں UN کے پاس؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں. جو سپیچ تھی پاکستان کے پرائم منسٹر کی، وہ پریسائز تھی، ٹو دا پوائنٹ تھی، اور اس کے اندر جو کرنٹ جو اس وقت سچویشن ہے، چاہے وہ مقبوضہ جموں کشمیر کی بات ہو، چاہے وہ پیلسٹائن کی ہو، چاہے منی لانڈرنگ کی بات ہو، چاہے وہ افغان پیس پروسیس کی بات ہو، یا جو کووڈ کی بات ہو، تو انٹرنیشنل اور ریجنل ڈائنامکس کو انہوں نے آن بورڈ لے کے جو بھی انہوں نے پروڈکٹیو قسم کی سولوشنز کی طرف گئے ہیں اور ریکنسیلیشن کی بات کی ہے. اس کے اندر میں اب یہی کہوں گی کہ پالیسی سٹیٹمنٹ آ گئی ہے پاکستان کے پرائم منسٹر کی، مگر اس کے فالو اپ کے لیے کیا اقدام کیے جائیں گے کہ کشمیریوں کو آزادی دی جائے. اس کے لیے جس طرح انہوں نے جنیوا کنونشنز 4 کی بات کی ہے، جو ڈیموگرافی کے چینجز لائے جا رہے ہیں، اس کے اوپر آئی تھنک پاکستان کے پرائم منسٹر کو یہ ڈیمانڈ کرنی چاہیے. اب ڈیفینیٹلی فارن آفس کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے، کیونکہ پالیسی انہوں نے دے دی ہے کہ انڈیجنس موومنٹ کو وہ سپورٹ کرتے ہیں اور کریں گے آگے بھی. تو اس کے لیے سب سے پہلے تو UN کی طرف سے ایک ریزولوشن ڈیمانڈ کرنی چاہیے کہ ایک پاپولیشن سینسس کنڈکٹ کیا جائے مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر، تاکہ جو لاکھوں کی تعداد میں وہاں ہندوؤں کو سیٹل کیا جائے وہ روکا جائے. اور اس کے ساتھ ہندوستان کو UN کی سیکیورٹی کاؤنسل کو ریزولوشن کرنی چاہیے وہاں سے کہ ان کو لیگل آبلیگیشنز، انٹرنیشنل لیگل آبلیگیشنز کے انڈر لایا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو انہوں نے RSS کی بات کی ہے، اس کو 1 سٹیپ فردر لے کے جانا چاہیے. پاکستان کو اس پہ کام کرنا چاہیے کہ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کے، خاص طور پہ UN کے ساتھ، کہ RSS کو ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا جائے، جو ایک سیفرون ٹیرر ہے، جس کو CIA نے خود یہ ورڈ دیا تھا، جو ٹیررسٹ ایونٹس میں بہت سے انسیڈنٹس کے اندر انوالو رہے ہیں، نیومرس آن ریکارڈ ہیں، چاہے وہ گجرات کلنگز ہو،
चाहे वो मेक्का मॉस्क बॉम्बिंग्स की बात हो, चाहे वो बात हो समझौता एक्सप्रेस की, चाहे वो क्रिश्चियन चर्चेस की बात हो उनको तबाह करने की, चाहे वो एंटी सही माइनॉरिटी बिल्स की बात हो, जो वहां पे बांग्लादेशीज को वहां पे 1.9 मिलियन को स्टेटलेस कर दिया गया है। So basically आप कह रही हैं कि तकरीर अच्छी बात है, तो मैं ये बात कर रही हूँ कि ये डिमांड अब अगला स्टेप है इनको डिमांड करने का, जो इल्जाम यूएन की और जो आपने बात इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स की, जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने भी जो बात की अपनी स्पीच के अंदर, मैं समझती हूँ कि अब टाइम आ गया है कि इनको डिमांड करना चाहिए जो परमानेंट ऑर्गन है यूनाइटेड नेशंस का ट्रस्टीशिप काउंसिल, कि वो वहां पे जाए, जो कि 1945 के अंदर एस्टैब्लिश हुआ था, जिसके तहत इनकी फोर्सेस वहां पे जाएं, यूएन की उन जगहों पे जाती हैं जहां पे राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन की मूवमेंट्स होती हैं। और इस वक्त जो कश्मीर की हालत है वहां जेनोसाइड वॉर क्राइम्स हो रहे हैं। ठीक है, अच्छा ये फॉलोअप की जो आपने बात की ना साबिर साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ। ये पहले एक बात तो क्लियर कर देना कि पिछले कुछ महीनों में वो जो एक शुबा था, एक बहस सी थी फलस्तीन के इशू के ऊपर और इसराइल को तस्लीम करने की बातें, ऑफ कोर्स खान साहब ने और कोई भी पॉलिटिकल हुकूमत कोई भी हो वो ये फैसला नहीं कर सकती है, अवाम को उस पर पजीराई नहीं मिलेगी, इट्स नॉट अ पॉपुलर डिसीजन। सो आई थिंक वो क्लियर कर दिया, वो भाम वो शुबा दूर कर दिया। अब आगे चलेंगे ना, दोबारा तो उस बहस में नहीं पड़ेंगे। असल में वो सिलसिला ये शुरू हुआ था ख़ास तौर पे जब से ये अरब कंट्रीज ने शुरू किया, तो आम तौर पे यही समझा जाता था कि अगर सऊदी अरब और यूएई और उस तरह के अरब ममालिक अगर शुरू हो चुके हैं तो इसका मतलब है कि ये पूरा स्क्रिप्ट है ऑल ओवर द वर्ल्ड। लेकिन वो मेरा ख्याल है प्रेसिडेंट ट्रंप के दामाद जो कोशनर हैं, उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, उन्होंने भी बता दिया था कि ये सिर्फ अरब मुल्कों तक महदूद है, पाकिस्तान उसमें नहीं है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर थी कि पाकिस्तान में भी कहीं ना कहीं ये आवाज़ें कभी कभी आना शुरू हो गई थी कि इज़राइल के साथ फ़लाँ चीज़ में फ़ायदा, इज़राइल के साथ हमारी दुश्मनी क्या है, उसको न्यूट्रलाइज़ कर दें तो ये हो जाएगा और उस कम अज़ कम उसके शर से महफूज रखा जा सकता है। लेकिन अब चूँकि ये प्राइम मिनिस्टर कैटेगोरिकली कहते भी रहे हैं कि इसमें कोई सदाकत नहीं है, और आज उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में भी ख़ास तौर पे बता दिया कि इज़राइल के साथ असल मसला क्या, और वो मसला फ़लस्तीन टू नेशन टू स्टेट्स जो सोल्यूशन है वो है, दो रियासतों का क़याम है, एक फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत और एक इज़राइल को उसके बाद माना जाएगा। फिर फ़लस्तीन की कौन सी रियासत जो 1967 से पहले की सिचुएशन है। 1967 के बाद बहुत सारा वहाँ पे क्या कहना चाहिए पुलों के नीचे से पानी बह चुका है, फिर बहुत सारे ये जो बिल्कुल मकबूजा कश्मीर का जो मॉडल चेंज कर रहे हैं ना, वो आबादियां चेंज कर रहे हैं, आबादकारी कर रहे हैं। मकबूजा कश्मीर का जो मॉडल है जो अब लाना चाह रहा है नरेंद्र मोदी, वही वाला मॉडल अब यहाँ पे, और वहाँ पे भी जो तारकीन वतन थे पैलेस्टीनियन, उनको दोबारा वापस, क्योंकि वो तकरीबन 1.5 मिलियन के करीब हैं जो कि बाहर हैं, उनको वापस नहीं आने दिया जा रहा। तो एक तो उन्होंने ख़ास तौर पे असूली मौक़िफ़ जो लिया वो यही है कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली और सलामती कौंसिल की करारदाद है उसके मुताबिक फ़लस्तीन का हल होना चाहिए। पाकिस्तानी अवाम बिल्कुल 100% इस पे अग्री करते हैं, मतलब इस पे कोई डिसएग्रीमेंट नहीं है, क्योंकि उसकी वजह है कि अरब मुल्क भी अगर कर रहे हैं तो वो भी उनको आने वाले दिनों में मेरे ख्याल समझ आ जाएगी कि वो कोई अच्छा सौदा नहीं कर रहे, वो किसी भी सूरत में वो असल में खाइफ हैं तुर्की से, खाइफ हैं ईरान से। वो समझते हैं कि शायद इज़राइल आ गया तो तुर्की की जो बढ़ती हुई 2023 के बाद जो तुर्की की पोजीशन होगी उसको रोका जा सकता है, या ईरान के साथ चूँकि चाइना अब आ चुका है और अक्टूबर में जो पाबंदियां ख़त्म हो रही थी ईरान पे ख़त्म हो जाएंगी, उसमें चूँकि अमेरिका खुद निकल चुका है उस माहदे से। अब उस माहदे से निकलने के बाद ईरान पे 2 दफ़ा वो अटैम्प्ट कर चुका है कि दोबारा पाबंदियां लगें, उसमें वो कामयाब नहीं हो रहा। उसकी रीज़न ये है कि अब रशिया और चाइना वो ईरान के साथ हैं, और जन साहब को भी पता है, आपको भी पता है कि वेटो पावर दोनों के पास है। अब वेटो पावर पहले ईरान के साथ उस तरह से नहीं थी, अब वो आ चुके हैं, तो दोनों तरफा उनको शिकस्त हो चुकी है और अब नई सफबंदी है ना, अभी नई सफबंदी हो रही है, नया वर्ल्ड ऑर्डर एक तरीके से। अच्छा मैं ब्रेक पे जाऊंगी, वापस आऊंगी, पे खास तौर पे ये तकारीर बड़ी अच्छी बात है, करनी चाहिए है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, सिंबॉलिकली भी मैसेज वाइज भी। फॉलोअप की जो बात की है मशाल ने, इस पर जरा बात करेंगे, बासित साहब से हम पूछेंगे कि पाकिस्तान ने फॉलोअप के ऊपर जो है क्या क्या किया है, क्या गुंजाइश है। ब्रेक के बाद हमारे साथ।
वेलकम बैक। गुफ्तगू हम कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में तकरीर की है, उसके चीदा चीदा निकात हमने आपसे शेयर भी किए। अभी ब्रेक से पहले मिशाल हमारे साथ मौजूद थी और वो कह रही थी कि तकारीर के बाद जो फॉलोअप है उसके अंदर जो कुछ ऑप्शंस वो आइडेंटिफाई करके गई थी। मैं बासित साहब आपकी तरफ आऊँगी। एक तो वही कह रही थी कि हमें एक रेजोल्यूशन मूव करनी चाहिए है, रेजोल्यूशंस का सहारा लेना चाहिए है। फिर इसके अलावा और हमें चाहिए कि यूनाइटेड नेशंस के हम ये पुश करें कि मज़ीद जो इंस्पेक्शन के लिए ग्रुप्स हैं वो जाएँ। बट देन अगेन ये करने के लिए बहुत ज़्यादा सिफारती सपोर्ट और सिफारती माइट चाहिए होती है। ख्वाहिश अच्छी बात है लेकिन कुछ प्रैग्मेटिज्म भी होता है। सर इस पे आप रेकमेंड कीजिएगा कि करना क्या चाहिए और हुकूमत को इसके अलावा जितना वो कर रही है। देखिए, पिछले साल भी तकरीर बड़ी अच्छी हो गई, इस साल भी तकरीर बड़ी अच्छी हो गई, लेकिन मुझे मुआज़रत के साथ ये कहना पड़ता है कि हुकूमत वक्त के पास कोई बाकायदा जामे मरबूत हिकमत अमली मौजूद नहीं है जहाँ तक जम्मू और कश्मीर का मामला है। कुछ ऑप्टिक्स के लिए, डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए काम होते रहे हैं, लेकिन अगर मुझसे आप ईमानदारी से पूछिए तो मुझे यूं ही महसूस होता है कि कुछ भी नहीं है। कोई ऐसी स्ट्रैटेजी नहीं है जिसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा हो। होना क्या चाहिए? देखिए, दो चीज़ें होती हैं। एक तो पहले हमारे सब लोगों को याद रखना चाहिए कि यूनाइटेड नेशंस कोई वैक्यूम में काम नहीं करती। जो फैसले होते हैं वो न्यूयॉर्क या जिनीवा में नहीं होते, ये फैसले वाशिंगटन में होते हैं, बीजिंग में होते हैं, लंदन में होंगे। तो इसके लिए तो पहले बायलैटरल जो रिलेशनशिप है, सफारतकारी, उस पर एम्फेसिस होना चाहिए। जब तक आपको कैपिटल्स में सपोर्ट नहीं मिलेगी, यूएन कुछ भी नहीं कर सकता। यूएन तो खला में है और जो मेंबर्स हैं उसके वो इम्पोर्टेंट हैं। हमारा फोकस बदकिस्मती के साथ न्यूयॉर्क और जिनीवा में रहता है, लेकिन हम जो बायलैटरल ताल्लुकात हैं उस पर एम्फेसिस नहीं देते, उस पर इन्वेस्ट नहीं करते। दूसरी बात जो है, मैं पिछले तकरीबन कोई 3.5 साल से मुस्तकिल तौर पे एक प्रपोजल दे रहा हूँ कि देखिए, न तो फॉरेन मिनिस्टर के पास वक्त है, न फॉरेन सेक्रेटरी के पास वक्त है, न वज़ीर आज़म के पास वक्त है। आपको एक फोकल पॉइंट चाहिए जम्मू और कश्मीर पे। आप एक स्पेशल इन्वाय फॉर जम्मू और कश्मीर अपॉइंट कीजिए। जो कश्मीर के जितने भी जोते हैं, चाहे वो कानूनी एतबार से, सफारती एतबार से, आपका ओवरसीज डायस्पोरा है कश्मीर, उसके एतबार से पूरी आपको एक जामे हिकमत अमली बना के। लेकिन हमारे पास कश्मीर कमेटी भी है, हमारे पास अलहदा से इसकी वजारत भी है। कश्मीर कमेटी का काम नहीं है। कश्मीर कमेटी तो एक खाली एक पार्ट है। वो भी उस हिकमत अमली का हिस्सा होगी जो स्पेशल इन्वाय आपको बना के देगा। कश्मीर कमेटी अपने तौर पे तो कुछ नहीं कर सकती, वो तो एक पार्लियामेंट्री कमेटी है, वो पार्लियामेंट में जाएगी दूसरे ममालिक में, लेकिन ये काम, इसकी बहुत सी जोते हैं, बहुत सी डायमेंशंस हैं। तो इसलिए मेरा जाती ख्याल ये है कि एक स्पेशल इन्वाय, जो मैं बड़े अच्छे से कह रहा हूँ, अगर ये बन जाता तो 5 अगस्त के बाद हम पैनिक में ना आते हैं। मालूम होता, हम पहले तो उसको काउंटर करते, वो हम नहीं कर पाए। बर वक्त पिछली हुकूमत ने तवज्जो नहीं दी हमारी प्रपोजल पे। इस हुकूमत का भी मुझे लगता नहीं है कि कुछ, ठीक है तकारीर बड़ी अच्छी हो गई, लेकिन फॉलो अप की जहाँ तक बात है, और जिस तरह आपने बिल्कुल सही निशानदेही की कि बड़ा मेहनत तलब काम है, और ये एक इवेंट नहीं है, ये प्रोसेस है। इस पे आपको बायलैटरली बड़ा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, हमारे सफीरों को एक्टिव होना पड़ेगा। कितने सुपरा आपको नजर आते हैं CNN पे, BBC पे, थिंक टैंक जाते हैं। हमारी पब्लिक डिप्लोमेसी में बहुत गैप्स हैं। तो जब तक ये तमाम चीजें नहीं होंगी, फिर आपके मुल्क के अंदर भी जब तक आप इकोनॉमिकली थोड़ा बहुत स्ट्रांग नहीं होंगे, बिल्कुल। जो आपका आखिरी नुक्ता है ना, आपके बाकी तमाम नुक्तों से भी बिल्कुल अग्री करते हैं। जो आखिरी नुक्ता है ना जनरल साहब, मेरा ख्याल है यही हमारे मसले का सबसे बड़ा, जिसे कहते हैं ना, जड़ है। इकोनॉमिकली पहले अपने आप को जरा कर तो लें स्ट्रांग, या किसी असल में बड़े सीजन्ड डिप्लोमेट हैं या फॉरेन ऑफिस से एग्जैक्टली, लेकिन वो कहते हैं ना, सफीर का कद उतना ही बड़ा होता है जितने उसके मुल्क की स्टैंडिंग होती है। नो सफीर कैन बी, एम्बेसडर कैन बी लार्जर देन द स्टेट ही रिप्रेजेंट्स। तो इसलिए स्टेट का जो ये आखिर में बात कर रहे हैं, हम अपने अगर पाँव पे खड़े हो जाते हैं, अपनी कोई पोजीशन है, बट नॉनदलेस इसमें तो वक्त लगेगा स्टेबिलिटी में, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी में, अपना क्लाउड बढ़ाने में, लेकिन जो साथ साथ काम करने के हैं। और ये एक बड़ी वैलिड सजेशन है कि अगर एक स्पेशल कश्मीर सेल विद इन द फॉरेन ऑफिस बन जाए, जो डेस्क होगा, मेरा ख्याल है कोई ना, या कुछ होगा, तो है डेस्क तो होगा, आई थिंक पेपर्स में मौजूद है, लेकिन फाल नहीं है जितना वो चाह रहे हैं। फाल बना के उसको आगे लेके चलना जो है वो ज्यादा जरूरी है। जिस तरह अभी अफगानिस्तान का है
उसके भी ऊपर एक स्पेशल एम्फसिस रहता है ठीक है। और उसके ऊपर भी काम होता है, क्योंकि उसके हवाले से भी आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ी ऐसी बात कही है जो बड़ी विजनरी है, और इस पे हम जितने डिफेंस के लोग हैं अक्सर ये बात करते हैं और सोचते थे कि उन्होंने आज कहा है कि हमने जो अपना किरदार अदा करना था हमने कर दिया है। नो डू मोर का मुतालबा करना न था जो कर उन्होंने दिया। डू मोर का मुतालबा, न कोई गैर जरूरी वादा किया है कि हम मजीद ये करेंगे। अब उन्होंने कहा कि फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड सोल्यूशन इज विद द पीपल ऑफ अफगानिस्तान, अफगान लेड एंड अफगान ओन्ड। हमने जो किरदार अदा करना था हम कर चुके हैं, ये उनके अल्फाज थे। वी हैव ऑलरेडी डन व्हाट वी कुड डू। और ये एक बहुत बड़ी बात है, इससे नॉन इंटरफेरेंस भी नजर आती है, इसमें कोई डिक्टेट भी नजर नहीं आते, इसमें कोई गैर जरूरी वादा भी नजर नहीं आता। तो ये मेरे ख्याल में एक और बड़ा अहम पहलू है उनकी स्पीच का, जो अफगान पॉलिसी के ऊपर उन्होंने रिफ्लेक्ट किया है। और कश्मीर के ऊपर तो यकीनन जो बात मिशाल कह रही हैं, जो बात बासित साहब कह रहे हैं, देखिए एक बार अगर मुझे इजाजत जी, दें जी। तो मैं देखिए पहला जो एक स्पेशल इनवाय तो बनाना बहुत ज़रूरी है। मुझे याद है कि मैं जब बर्लिन में था सफ़ीर, तो 2013 में मैंने एक सजेशन दी थी कि अफगानिस्तान पे हमें एक स्पेशल इनवाय बना देना चाहिए। तो मुझे खुशी है कि 8 साल के वक़्त के बाद हमने फिर मतलब फाइनली बना ही दिया। मैं एक तो देखिए इसका एक पहलू तो ये स्पेशल इनवाय को तो चले हो गया, लेकिन इमीडिएटली जो आपको काम करने का है ना, वो है आप जो कश्मीर का जो इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन है 1974 का, उसका जो आर्टिकल 2 है उसको फौरी तौर पे अमेंड करने की ज़रूरत है, ताकि जो आज़ाद जम्मू और कश्मीर की हुकूमत है उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है उसको आज़ाद जम्मू और कश्मीर से ब्रॉड करके पूरे जम्मू और कश्मीर तक फैलाया जाए, ताकि वो उनको भी रिप्रेजेंट करें। फिर आर्टिकल 11 है इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन 1974 का आज़ाद जम्मू और कश्मीर का, उसमें एक शिक है शिक 11, जिसके तहत सदर आज़ाद जम्मू और कश्मीर वज़ीर आज़म के कहने पे प्लेबिसिट एडवाइजर अपॉइंट कर सकते हैं। तो प्लेबिसिट एडवाइजर फौरन अपॉइंट करना चाहिए, ताकि वो जो एडवाइजर है वो अपना काम शुरू करे, डेटा इकट्ठा करे दुनिया भर से कश्मीरियों का। तो जब तक ये आईनी एतबार से बहुत जरूरी है ये कानून साजी करें। एक्सीलेंट तजावीज, आपने जो 3 तजावीज दिया है वो भी सुनने वाले सुनेंगे भी, इस पे गौर भी करेंगे और देखेंगे कि इसमें से कौन सी चीजें जो जल्द की जा सकती हैं। साबिर साहब, ये मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में बड़ी तफसील से आज खान साहब ने बोला। अच्छा, चूंकि पाकिस्तान में इस वक्त नेशनल नैरेटिव भी और जो पॉलिटिकल नैरेटिव भी मनी लॉन्ड्रिंग का बड़ा एक, जिसे कहते हैं ना, जो घन गरज है, ऑपोजिशन की जो केस उठा के देख लें उसको मनी लॉन्ड्रिंग से उसका नाता कहीं ना कहीं निकल आता है। सो ये मनी लॉन्ड्रिंग के तो हम बाकायदा हमारे अपने हक में है कि अगर इसके ऊपर पाकिस्तान जोर डाले, और हमें कितनी सपोर्ट है दुनिया भर में, ये भी तो देखना है ना कि हमारी आवाज़ में और कितने लोग आवाज़ मिलाते हैं। अच्छा, इसमें मनी लॉन्ड्रिंग से पहले मैं 1 मिनट लूँगा। ये जो बासित साहब बात कर रहे थे ना, ये इस पर मैं लिख भी चुका हूँ, ARY में कॉलम भी मेरा वेबसाइट पे पड़ा है। बिल्कुल एग्जैक्ट इस तरह की गुफ्तगू मैंने की थी। सरताज अजीज़ साहब की भी एक रिपोर्ट भी पढ़ी है, उसमें यह कि इंडिया तो यकतरफा तौर पे सब कुछ करता जा रहा है, हमें भी इस सिलसिले में आगे बढ़ना चाहिए। आज़ाद जम्मू और कश्मीर इस वक्त हमारे पास है, क्योंकि 2 पार्ट है ना अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदाद है कि इंडिया भी वो प्लेबिसाइट के लिए साजगार माहौल पैदा करे, इंतजाम करे, जो बासित साहब कह रहे हैं खुसूसी नुमाइंदा मुकर्रर किया जाए प्लेबिसाइट के लिए। तो अगर अफ़गानिस्तान के लिए खुसूसी नुमाइंदा मुकर्रर हो सकता है, जितनी हम ज़्यादा फोकस अफ़गानिस्तान को किया है, मोहम्मद सादिक साहब को किया, तो इसी तरीके से कश्मीर पे भी होना चाहिए और प्लेबिसाइट के लिए भी उनको ये भी जिम्मेदारी दी जाए। और उसके बाद फिर फर्दर लेजिस्लेशन करने की ज़रूरत है। और पाकिस्तान अपने तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा को और इंटरनेशनल ऑब्जर्वर को कह सकता है कि जनाब हम अपने जो हमारे पास आज़ाद जम्मू कश्मीर में, इसमें हम तैयार हैं और तमाम इंतज़ामात मुकम्मल हैं प्लेबिसाइट के लिए। उसके लिए हम रेफरेंडम भी करवा सकते हैं इनिशियली फ़ेज़ 1 में, और आगे फर्दर उसको मशरूत कर सकते हैं अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादों पे उनकी अमल दरामद जब भी हो, और इंडिया पे इस तरह प्रेशर बढ़ेगा। दूसरा, मैं तो उससे भी आगे कहूँगा कि कोई हरज नहीं है अगर हम इंटरिम पीरियड के लिए, जब तक कि ये मसला हल नहीं होता, हम कौमी असम्बली में भी, अपने पार्लियामेंट में भी उनको नुमाइंदगी दे दें, AJK को, सेनेट में भी नुमाइंदगी दे दें, 2-2 सीटें दे दें, 1 सेनेटर दे दें, ताकि वो जो हमारी इधर पार्लियामान में भी उनकी आवाज़ आए, उनकी बातचीत हो। और फिर जो हमारे वफूद बाहर जाते हैं
اور جو پارلیمانی وفود ہوتے ہیں ادروائز انٹرنیشنل فورم پہ وہاں پہ بھی ان کی نمائندگی ہو. تو یہ سٹیپس ہمیں ادھر لینے چاہیے. اور پھر ایک اور بات ہے کہ معید یوسف صاحب ہیں جی وہ امریکہ میں بہت ان کے اچھے تعلقات اثر ہیں, و رسوخ رکھتے تو ہیں وہاں پہ. وہ کس دن کام آئیں گے ہمارے. وہ اسپیشل اسسٹنٹ ہیں نیشنل سیکورٹی امور کے, وزیر اعظم کے, ان کو استعمال میں لایا جائے. ہمارے پاس شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, کیونکہ شری مزاری صاحبہ نے ایک گفتگو کی تھی, کوشش کی انہوں تھی نے اپنے وہ نکال لیں. انہوں نے کہا تھا پرائم منسٹر جو کچھ کرنا چاہ رہے ہیں آگے پھر متعلقہ ادارے فورن آفس ان کو سپورٹ نہیں کرتا, ان کے نیریٹو کو آگے لے کے نہیں چلتا. تو یہ چیزیں جب تک ہم پریکٹیکلی کر نہیں لیں گے وہ پھر اب منی لانڈرنگ کی بات کی, اس میں تو کوئی شک نہیں. منی لانڈرنگ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں اور ایون یہ عرب کنٹریز بھی آپ کہہ لیں, وہاں پہ کوئی پوچھتے وہ تو کہتے ہیں بس دولت لائیں انویسٹ کریں. ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ اللیگل منی ہے اور اس کو پھر استعمال کرتے ہیں, وہ بلیک میل کرتے ہیں پولیٹیکلی. الطاف حسین کو ہماری سامنے مثال ہے, الطاف حسین کو انہوں نے کس طریقے سے سب کچھ پکڑے گئے, لیکن ان کی اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ نہیں اس کو فی الحال نہیں چھیڑنا. پھر انڈیا کا بھی اس میں انوالومنٹ آ گئی. تو منی لانڈرنگ تو جتنا بھی پیسہ یہ انہوں نے کہاں سے کمایا ہے, ترقی پذیر ممالک کے جتنے بھی ہیں تو وہ یہیں سے پیسہ جاتا ہے, یہاں سے جاتا ہے. وہاں پہ سوئٹزرلینڈ ہے, امریکہ ہے, برطانیہ ہے, عرب کنٹریز ہیں, ہانگ کانگ, جہاں جہاں بھی, تو وہ اپنے ملکوں میں تو ظاہر وہ تو واپس نہیں کرے گا. اب یو اے ای ہے, یو اے ای آپ کو لسٹیں نہیں دے رہا, کوآپریٹ نہیں کر رہا کہ جناب یہ پیسہ آیا ہے اور یہ بلینز آف ڈالر. پاکستانی وہاں پہ نمبر 2 پہ ہیں آئی تھنک, جو سب سے زیادہ سرمایہ ہے وہ پاکستانیوں کا, وہ نمبر 2 پہ ہیں وہ پاکستانی, اور ان میں بھی ہمارے زیادہ پولیٹیکل فگرز ہیں اور جو بیسیکلی یہ بڑی اپ ہل فائٹ ہے نا, یہ بھی اس پہ فوراً تو کچھ یہ بات کرتی رہنی نہیں, پڑتی ہوگی. لیکن اس کو اس فورم پہ ہائی لائٹ کرنا اور اس کو اس طریقے سے ریالائز کرانا کہ جو بھی ڈیولپنگ کنٹریز ہیں اگر ان سے اس طرح جو وسائل ہیں ان کے وہ ان سیف ہیونز میں جاتے رہے تو یہ ریڈیکلزم بھی ہوگی, بے روزگاری بھی ہوگی, اور پھر انہوں نے کہا جو ریفیوجیز کا پرابلم ہے یہ اور بڑھے گا, اس سے کہیں زیادہ ہوگا اگر ان ملکوں میں غربت رہے گی اور ان کا پلنڈرڈ ویلتھ باہر سٹور ہوتی رہے گی. نقل مکانی کریں گے, نقل مکانی بھی لوگ کریں گے. یہ جو ہم نے اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ یہ قانون سازی کی ہے لے کے آئے, اس میں ہمیں تو وہ فیٹف کے وہ شکنجے میں لا رہے تھے نا, تو وہ صرف منی لانڈرنگ صرف وہی تو نہیں ہے, ایک منی لانڈرنگ تو جو بھی ہے وہ منی لانڈرنگ ہی ہے. تو پرائم منسٹر نے میرا خیال اس طرف بھی اشارہ کیا کہ یہ صرف اس کو وہیں تک محدود نہ رکھیں کہ کسی کا گلا دبانا ہے کسی ملک کا تو آپ لے آئیں گے کہ جناب یہ ٹیرر فائنینسنگ جو بینیفیشریز ہیں طاقتور ممالک وہ بھی نظر ڈالیں. وہ بات تو ہے, لیکن خیر وہ تو ہپوکریسی ہے نا, وہ تو آپ کیسے ان کو دلا سکتے ہیں احساس. لیکن یہ جو بات ابھی لیجسلیشن کی بات باسط صاحب نے بھی کی, اس کو صابر صاحب نے مزید ایلیبوریٹ کر دیا, یہ اس کے بارے میں سیریس سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے, بیکاز اب 1 سال ہو گیا ہے اور جو قانون سازی ہماری طرف بھی جو آزاد کشمیر کے اندر, تو اس پہ غور ہو رہا ہے یا ہونا چاہیے یا کیا سٹیٹ؟ میرے خیال میں اس کے یہ نہ تو جلد بازی میں کرنے والی بات ہے کیونکہ اس کے بڑے پروز اینڈ کونز ہیں. اگر ہم بھی وہی کرتے ہیں اور ہم بھی کہتے ہیں کہ یہاں پہلے ریفرینڈم ہو جائے یا یہاں پہ یونیلیٹرلی انڈر یونائٹڈ نیشن آسپیسز یہاں پہ ریفرینڈم ہو جائے تو ایک طرح کا ہوگا کہ ہندوستان کو ایک بہانہ مل جائے گا کہ اوکے جب ہمارے ہاں حالات سازگار ہوں گے, آج ہوں 10 سال بعد ہوں گے, تو ہم بھی ریفرینڈم کرا کے پلیبسٹ کروا لیں گے, اگر انہوں نے کروانا ہے تو کرائیں. تو یہ کہیں بالکنائزیشن یا پارٹیشن آف کشمیر کی طرف بات نہ چل پڑے. لہٰذا اس کو ایشو کو ایک نظر سے دیکھنا کہ دونوں طرف ہو. یس ہاں یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ ایک قانون سازی ایسی ہو جائے جس میں جو نئی مائیگریشنز ہو رہی ہیں جو ڈیموگرافی کو چینج کرنے کے لیے, جس کو بڑا پرائم منسٹر نے ہائی لائٹ کر دی ہے کہ اس کو وار کرائم کے طور پہ دیکھا جائے, کیونکہ ڈیموگرافی چینج کرنا پورے خطے کا وہ جو کشمیریوں کے حقوق ہے ان کا چہرہ مسخ کرنے والی بات ہے. لہٰذا یہ یونیلیٹرلی تو نہیں ہو سکتا, بٹ اس کو ایشو کو لے جایا جا سکتا ہے یونائٹڈ نیشن میں اور ایک خواہش کا اظہار کیا جا سکتا ہے کہ پہلے سینسس کروا لیں اور اس کے بعد اگر ریفرینڈم
یا پارشل پلیبسٹ کی طرف جانا ہے، لیکن اس کو دیکھنا پڑے گا انٹرنیشنل قوانین کی روشنی میں۔ اس کے کوئی ایکشنیبل نکات ہونے چاہیے۔ جی باسط صاحب آپ کنکلوڈنگ نوٹ۔ جی میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ پارشل جو ہے پلیبسٹ کروائیے، میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آزاد جموں کشمیر کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے تحت چلیے، آپ پلیبسٹ ایڈوائزر صرف اپوائنٹ کیجئے۔ میں کبھی دیکھیے کوئی بھی کام ہمیں نہیں کرنا چاہیے جو ہماری اصولی پوزیشن ہے اس کو انڈرمائن کرے۔ صابر شاکر صاحب نے بات کی کہ ان کو قومی اسمبلی میں ریپرزنٹیشن، میں اس کے بھی خلاف ہوں، کیونکہ ہمارا آرٹیکل 257 بڑا کلیئر ہے کہ جب پلیبسٹ ہوگا اس کے بعد پھر فیصلہ ہوگا کہ جموں اور کشمیر کی حیثیت کیا ہے۔ تو میں کوئی ایسا، میں بالکل جنرل صاحب سے اتفاق کرتا ہوں، کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیے جو کہ ہماری اصولت، جو ہمارا اصولی موقف ہے اس پہ کسی طور بھی اس کو انڈرمائن کرے۔ لیکن ہمیں بھارت پہ پریشر بلڈ کرنا ہے، اور پریشر کس طرح بلڈ ہوگا؟ ایک تو مقبوضہ جموں اور کشمیر کے اندر سے پریشر ہمیں بلڈ کرنا ہے، جو وہاں پہ سیاسی اس وقت تحریک چل رہی ہے اس کو ہم نے تھوڑا بہت، وہ انڈیجنس ضرور ہے لیکن بھارت ہمارا اس کی ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں، اس لیے ادھر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری طرف ہمیں انٹرنیشنل پریشر بلڈ کرنا ہے بھارت پہ، اس کے لیے دونوں چیزوں کو ہم نے ساتھ ملا کے چلنا ہے۔ لیکن وقت تھوڑا مختصر ہے، میں کہہ دوں کہ گلگت بلتستان کا جو معاملہ ہے اس سے بھی ذرا احتیاط کرنی چاہیے۔ بالکل سر، ٹاپک سے میرے پاس وقت بہت مختصر ہے، صابر صاحب آپ کنکلوڈنگ بات کرنا ہے۔ دیکھیں پارشل پلیبسائٹ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کروایا جائے، اور وہ مشروط کیا جائے اقوام متحدہ کی جنرل جو قرارداد ہے اس کی فائنلٹی تک یہ کیا جائے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ انڈیا جو ہے وہ تو یک طرفہ طور پہ کرتا جا رہا ہے، پاکستان وہی 1947 اور 1949 والی پوزیشن پہ کھڑا ہے، اور انڈیا اس کا یہ ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہے کہ انڈیا ہر فورم پہ کہہ رہا ہے کہ اب یہ تو ایشو سالو ہو گیا ہے، 370 ختم ہو گیا، 35 سے ختم ہو گیا، اب آگے چلیں۔ تو وہ تو گلگت بلتستان کو بھی اپنا، تو کم از کم آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹ، کوئی لیجسلیشن تو ایسی ہونی چاہیے کہ ہم نے اپنے حد تک یہ کام کر لیا ہے، کسی بھی فورم پہ کل کو جاتے ہیں تو آپ کے پاس ایک ٹکڑا ضرور ہونا چاہیے کاغذ کا۔ ہمارا ہوم ورک مکمل ہو۔ بہت شکریہ تینوں حضرات کا۔ بریک پر یہ ابھی ہم واپس جب آئیں گے تو 2 بوند پاکستان کی خاطر پولیو کیمپین جو ہے وہ زور و شور سے جاری ہے، ہر کسی کو اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ بریک کے بعد پھر بات ہوگی ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک جی۔ اور اب اس وقت حالت یہ ہے کہ افریقہ جیسے جگہ سے بھی پولیو کا خاتمہ ہو چکا ہے، لیکن پاکستان میں پولیو کے کیس اس وقت بڑھتے جا رہے ہیں۔ پچھلے مہینے کی اگر ہم بات کریں تو 65 کیسز تھے، اور اس مہینے 9 مزید بڑھ کے 74 ہو گئے ہیں۔ اس وقت کی صورتحال کو دیکھا جائے تو پاکستان میں صرف 2020 میں اب تک 74 پولیو کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ خدا کے واسطے آپ کی ذمہ داری ہے اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے ضرور پلائیں۔ تمام بچوں کو پولیو کے قطرے ذمہ داری کے ساتھ آپ جو پلوائیں، ان پولیو ورکر سے جو اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے مشکل حالات میں کرونا SOPs کو فالو کرتے ہوئے آپ کے گھر تک چل کے آتے ہیں۔ آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ گھر سے نکل کر آپ نے پولیو کے قطرے پلوا جانے ہیں۔ کرونا کی وجہ سے ملک بھر میں کچھ عرصے منعقد جو یہ مہم تھی یہ تعطل کا شکار رہی، لیکن اب اس پہ دوبارہ شروع کر دیا گیا ہے۔ 5 سال کی عمر تک کے 40 ملین بچوں کو پولیو کے 2 بوند پلائے گئے ہیں۔ 74 کیسز پاکستان جیسے ملک میں 2020 میں ٹوٹلی انیکسیپٹیبل۔ ہر پاکستانی کو اس کی ذمہ داری لینی ہوگی۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ خیال رکھیے، خدا حافظ۔